यीशु के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आप देख रहे हैं फ्रूटफुल लाइफ विद तहमीना तारिक। एक नए प्रोग्राम के साथ आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि आज की जो हमारी गेस्ट हैं, खुदावंद ने अपनी बंदी को बहुत बरकत दी है। खुदावंद अपनी बंदी को पाकिस्तान के तूलो अर्ज में अपनी मुनादी के लिए, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। एवेंजेलिकल डिसाइपलशिप मिनिस्ट्री की चेयरपर्सन है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आज हम उनके साथ मिलकर खुदा के कलाम को सीखेंगे, उनकी ज़िंदगी को जानेंगे। खुदावंद ने जवानी के अयाम में ही उन्हें चुना अपनी खिदमत के लिए। मैं बात कर रही हूँ सिस्टर एवेंजलिस्ट सारा चौधरी की। इससे पहले मेरे अजीज़ों, मैं आपकी मुलाकात सिस्टर सारा से करवाऊँ, मैं चाहूँगी आइए उनकी खिदमत की चंद पिक्चर्स जो हैं वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। प्रेज द लॉर्ड सिस्टर जी, वेलकम टू फ्रूटफुल लाइफ विद तहमीना तारिक। मैं आपकी बहुत थैंकफुल हूँ, आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला कि हम आपके साथ मिलकर खुदा के कलाम की मुनादी कर सकें। मेरे अजीज़ों, इससे पहले कि हम जाने फ्रूटफुल लाइफ के बारे में कि खुदावंद ने अपनी बंदी के वसीले से क्या मेरी और आपकी बरकत के लिए रखा है, आइए अपने सर को झुकाएंगे और हम खुदावंद की खादमा के साथ मिलकर दुआ करेंगे। हालेलुया, प्रेज गॉड। ए खुदा कदूस, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तू जो बैरोबर का खालिक और मालिक है। आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए खुदावंद जो तेरी तरफ से मुकर्रर था, और तूने अपनी बंदी को खुदावंद एक ज़बरदस्त विजन दिया ताकि खुदावंद बथेरे तेरे खादमों के वसीला से, उनकी शख्सी गवाहियों के वसीला से लोग बरकत पाएँ। आज के खुदावंद इस सारे प्रोग्राम का सारा इज़्ज़त जलाल तेरे नाम को देते हैं, और हम शुरू से लेकर आखिर तक तेरे रूह को खुदावंद इस जगह पर इन्वाइट करते हैं। हम जो कुछ भी बोलें खुदावंद तेरे रूह की तहरीक से हो, और लोग खुदावंद सुनकर इसके वसीला से बरकत को रिसीव करें, यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। सिस्टर जी, खुदावंद ने आपको बहुत बरकत दी है और खुदावंद अपने जलाल के लिए आपको इस्तेमाल करता है। आपने बहुत सारे शहरों में खुदा के नाम को जलाल दिया कलाम के वसीले से। मैंने आपके साथ बहुत सारी ऐसी जगह पर मिलकर खिदमत की। तो मैं जानना चाहूँगी सिस्टर जी कि आप कैसे खुदावंद की खिदमत में आई। आपकी टेस्टमनी में जानना चाहूँगी कि कैसे खुदावंद ने आपको चुना और कैसे आप एवेंजलिस्ट खिदमत के लिए जो है वो आप तैयार हुई। जी तहमीना, मैं सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ खुदा बाप की, जिसने अपने नाम में मुझे चुना और दुनिया में से अलग किया। मैं हमेशा एक बात बड़े मजबूत पर भी जाकर कहती हूँ कि हम इस काबिल नहीं थे, मगर ये सिर्फ उसका फजल और उसकी मोहब्बत है कि उसने हमें लिया है, हकीरों नकम्मों ना वजूदों को चुना और अपना नाम दिया, और उसके वसीला से खुदा काम कर रहा है। हम इसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और मेरी जो शख्सी ज़िंदगी के अंदर खुदा ने काम किया, मेरी कॉलिंग मेरे बचपन से पहले की थी। मेरी पैदाइश से पहले मेरे वालिद साहब को खुदा ने ख्वाब रोया में इस बात को जाहिर किया कि उनकी जो सबसे छोटी बेटी है वो खुदा के जलाल के लिए होगी। फिर जैसे जैसे मैं बढ़ी, खुदा ने बचपन में ही मेरी वालदा को भी बहुत सारे ऐसे ख्वाब दिखाए जो मेरी खिदमत के साथ रिलेटेड थे। लेकिन जब मैं बहुत छोटी थी तो मेरी वालदा ने कुछ ख्वाब मुझे बताए जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ के लोगों को देखा, और उन्होंने मेरे साथ जब शेयर किया तो मुझे वो कहती हैं कि सारा, मैंने तो कभी आपको दुआ करते हुए भी नहीं देखा, तो मैंने तो इतने बड़े ख्वाब देखे हैं कि आपने बाइबल उठाई हुई है और हज़ारों की तादाद में लोग आपके पीछे हैं। तो मैंने उनको मुस्कुरा के कहा, अपनी वालदा को, हम अम्मा कहते हैं घर में, तो मैंने कहा अम्मा क्या पता खुदा के कामों का कि वो क्या चाहता है। तो जैसे जैसे फिर बढ़ती गई मैं एज के अंदर, और खुदा ने ख्वाब रोया में मुझ पर बहुत सारी चीज़ों को जाहिर किया, और बहुत सारे जो हमारे इलाके के खादमीन हैं, खुदा ने उनको ख्वाबें दिखाई मेरी रोया के बारे में, मेरी खिदमत के बारे में, और खुदा ने मुझे चुना और अलग किया। और आज खुदावंद के फजल से पूरे पाकिस्तान के अंदर हम काम कर रहे हैं, रूहों को जीत रहे हैं और खुदा को जलाल दे रहे हैं। आमीन। इससे पहले सिस्टर जी, आप खिदमत में आने से पहले आपकी ज़िंदगी कैसी थी?
देखिए बात ये है कि दुनिया के अंदर जो भी इंसान आया है मारूसी तौर पर वो गुनाहगार ही है, मगर जब हम शख्सी तौर पर यीशु को अपनी ज़िंदगी में उतारते हैं तो वो हमारे गुनाहों को हमारी पीठ पीछे फेंक देता है। एक इंसान होने के नाते मेरी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे गुनाह थे और एक वक्त आया जब मैंने अपने उन तमाम गुनाहों का इकरार करके यीशु मसीह को शख्सी तौर पर निजात दहिंदा कबूल किया और आज खुदावंद के फजल से उस निजात का पैगाम बथेरी जिंदगियों तक जा रहा है। प्रेज द लॉर्ड, वेरी नाइस। बड़ी बाबरकत बात आपने शेयर किया कि इससे पहले आपकी ज़िंदगी जो गुनाह में थी, क्योंकि इंसान जो पैदा ही गुनाह में हुआ है, थोड़े दिनों का है, तो इससे पहले आपने बताया कि आपकी ज़िंदगी गुनाह में थी, लेकिन खुदावन ने आपको चुना और वो आपके चुनने के लिए उस खुदावन ने कलाम आपके पापा से किया, आपकी मामा से किया, तो आपने उनकी रोया को असल में जो है वो कंप्लीट करते हुए आज आप खुदावन की अजीम खादमा है। मैं एक बात बताना चाहूँगी आपको कि हमारे इस प्रोग्राम का जो सारा सिस्टर ये मकसद है कि हम ये जानना चाहते हैं कि खादमों की ज़िंदगी कैसे फ्रूटफुल है और एक आम जो इंसान है वो कैसे फ्रूटफुल हो सकता है। आज का ये सवाल है मेरा आपसे, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का नाम है कि फ्रूटफुल लाइफ, तो मैं ये आपसे जानना चाहूँगी कि एक आम जो इंसान है वो कैसे फलदार हो सकता है, कैसे फ्रूटफुल हो सकता है। इसके बारे में मैं यही कहूँगी कि देखिए यीशु मसीह ने कहा कि मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूँ और जो डाली मुझ में कायम रहती है वो फल लाती है। अगर हम एक फ्रूटफुल लाइफ चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी खूबसूरत हो और रूह के फलों से ताज़ा हो और ये फ्रूट हम दूसरों तक लेकर जाएं, तो सबसे पहले हमारा शख्सी ताल्लुक़ खुदा के साथ होना चाहिए। मुकाशवा की किताब उसका पहला बाब उसकी 3 आयत में लिखा है कि इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला मुबारक है, क्योंकि वक्त नज़दीक है। और अगर हमारी ज़िंदगियों के अंदर शख्सी तौर पर खुदा का कलाम होगा और कलाम के वसीला से खुदा ने ज़मीन पर क्रिएशन की और वर्ड ऑफ गॉड से खुदा ने जब कहा ज़मीन बन जा तो ज़मीन पानी से जुदा हो गई और ज़मीन पर बसने वाला हर चरिंद परिंद खुदा के मुंह के निकले हुए कलाम से ज़मीन पर तख्लीक हुआ। तो मैं समझती हूँ अगर कोई फ्रूटफुल लाइफ चाहता है तो सबसे पहले उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर यीशु को शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने की ज़रूरत है। प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीज़ों, आपने खुदावंद की खादमा से सुना कि एक फ्रूटफुल लाइफ गुजारने के लिए सबसे पहली बात यह है कि यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने की। सिस्टर जी, आप यंग हैं और खुदावंद की खिदमत कर रही हैं, जो बहनें इस वक्त खिदमत में आ रही हैं और आना चाहती हैं, आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगी? मैं उनके लिए ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि कलाम अक़दस में रकम है कि गर्ज़ खुदावंद में और उसकी कुदरत के ज़ोर में मजबूत बनो। मैं ज़ाती तौर पर जब मैंने खिदमत का आगाज़ किया तो बहुत सारे चैलेंजेस मेरी लाइफ के अंदर आए और मैं अपने देखने वाले और सुनने वालों को यही कहूँगी कि कलाम में लिखा है कि जब मेरे नाम से लोग तुम्हें लानतन करें और इबादत खानों से बर्खास्त कर दे तो तुम मुबारक होगे। मैंने इस कलाम को अपनी ज़िंदगी में लिया और मैंने स्टेप्स उठाए और बहुत सारी जगहों पर मुझे रिजेक्ट भी किया गया। चर्चिज़ के अंदर, बहुत सारी इबादतों के अंदर जब मैंने टीम का हिस्सा बनने की कोशिश की तो फिर एक विज़न खुदा ने मुझे ऑलरेडी पहले से दे रखा था और मैं ये जानती हूँ कि मैं माँ के पेट से ही उसके लिए चुनी जा चुकी थी। आमीन। बड़ी अच्छी बात आपने की है सिस्टर जी कि अक्सर जो हमारे यंगस्टर हैं जब वो खिदमत में आना चाहते हैं तो उन्हें डिसाइड कर दिया जाता है, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़का है, तो समटाइम्स वो कहते हैं कि आप अभी रहने दें, या उन्हें किसी न किसी तरीके से जो है यूथ को डिसाइड कर दिया जाता है। तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी? मैं एक चीज़ यही कहूँगी कि ये एक मुहावरा मैंने बनाया हुआ है, यहोवा यरी तो डोंट वरी। ठीक है, मैं इस प्रोग्राम के ताल्लुक से यहाँ से ये अनाउंस करना ज़्यादा पसंद करूँगी कि जब यहोवा हमारे साथ हैं और उसने हमें चुना है तो हमें उसके काम को करने के लिए कहीं पर भी डिसाइड होने की ज़रूरत नहीं है। पौलुस रसूल कहते हैं कि किसी के कमज़ोर करने से मैं कमज़ोर नहीं होता और किसी के पीछे करने से मैं पीछे नहीं हटता। खतूत के अंदर लिखा हुआ है। तो मैंने ये कलाम को हमेशा अपनी ज़िंदगी का एक विज़न बनाया है और हमेशा कोशिश की है कि मैं जब भी कोई बात करूं खुदा के कलाम के सांचों के अंदर रहकर करूं। आमीन। आपकी जो लाइफ है वो बहुत फ्रूटफुल खुदा ने बनाई है और मैं इस बात के लिए आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आप एक फलदार ज़िंदगी गुजार रही हैं। आप क्या समझती हैं सिस्टर जी कि आपकी ज़िंदगी में वो कौन सी ऐसी बड़ी टेस्टमनी है, ऐसी गवाही है जिसको जानकर जितने लोग हमें देख रहे हैं वो बरकत पा सकें, फ्रूटफुल हो सकें, ताकि वो एक फलदार ज़िंदगी को गुजार सकें? जी सिस्टर, मैं ये बताना चाहूँगी कि मेरी तौबा बड़ी मुनफरद सी थी
اور ایسا ہوا کہ اکثر خادمین آ کر مجھے کہتے توبہ کر لیں، اور میرا سب سے ایک ہی سوال ہوتا، میں کہتی آپ مجھے یہ کیوں کہتے ہیں؟ تو وہ مجھے ہمیشہ ایک ہی بات کہتے کہ ہمیں خدا نے بھیجا ہے۔ تو میرا جواب ایک ہی ہوتا، میں ہمیشہ یہ کہتی اگر وہ خدا آپ کا خدا ہے تو وہ میرا بھی تو بنانے والا ہے، کبھی براہ راست میرے ساتھ بات کرے تو میں خدا کو قبول کروں گی۔ اور میں اسٹریٹ فارورڈ ہمیشہ جتنے بھی خادمین مجھ سے یہ کوسچن کرتے میں ہمیشہ یہی میرا جواب ہوتا۔ لیکن ایک دن ایسا ہوا، میں اپنے بیڈ روم کے اندر گئی اور میں صوفے کے اوپر بیٹھی اور میں مسکرا کے کہہ رہی تھی، میں نے کہا کہتے ہیں خدا ہے نظر تو آتا نہیں ہے۔ تو جب میں نے یہ لفظ بولے ایک دم سے میرے کمرے کے اندر ایک روشنی آ گئی، اور میں نے اپنے قدموں پر جب کھڑا ہو کر چلنا چاہا تو شروع سے میں جوشیلی بھی تھی، میں نے بڑا زور لگایا، اور جب میں زور لگا رہی تھی تو میرے پاؤں کے اندر ایسے جیسے کسی نے سلاخیں ڈال دی ہیں، اور میں اپنے آپ کو ہلا نہیں سکی، اور اس روشنی کے اندر میں نے ایک ہی آواز سنی کہ میں یہوہ یری ہوں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ اور ایسا ہوا کہ میں اسی اپنے بیڈ روم کے اندر زمین کی انتہا تک جھکی، اور میں نے کہا خداوند آج میں نے جان لیا کہ تو زندہ خدا ہے۔ ویری نائس۔ اور پھر اس وقت میں نے خدا کو قبول کیا، اور اس قبولیت کے بعد پھر میں نے اپنے دل میں اس بات کو رکھا، میں نے ظاہر نہیں کیا کسی پر بھی، نہ گھر کے اندر نہ کسی اور کے ساتھ، لیکن میں خدا کی ذات کے ایکسپیرینس کرتی رہی۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے اندر ہی اندر جب توبہ کی، اس کے بعد ایک وقت آیا کہ جب میں نے اپنی توبہ کا اعلان کیا کہ اب میں مسیح کے لیے ہوں، اور اس کے بعد خدا نے مجھے اپنے روح سے بھی بھرا، اور وہ بھی میرے لیے بہت سرپرائز تھا۔ اور جب روح القدس پانے کے بعد میں نے خدمت کا آغاز کیا، پانی کا بپتسمہ لیا، اور اس کے بعد ایسا ہوا کہ میری لائف کے اندر ایک بیماری نے زبردست اٹیک کیا، اور تھائرائڈ کی صورت میں وہ بیماری میرے گلے کے اندر ڈائگنوز ہوئی، اور اس کی وجہ سے میرا جو بی پی تھا وہ شوٹ کر جاتا، نیچے والا بی پی لو ہو جاتا، اور ایسا ہوا کہ مجھے نہیں تھا پتہ یہ کیا ہے۔ اور ایون دین یہاں تک کہ میرے کچھ کزنز نے مجھے کہا آپ نے توبہ کی، آپ بیمار ہو گئی ہیں، اور خدا اس دوران بھی میرے وسیلہ سے کام کر رہا تھا۔ اور میں اکثر جب لوگوں کے لیے دعا کرتی، اور میں یہاں پر بتانا چاہوں گی کہ بیڈ پر پڑے ہوئے لوگ جو فالج زدہ تھے، جب میں نے ان لوگوں کے لیے دعا کی تو خدا نے ان کو شفا دی۔ اور آج آپ خود بھی بیماری جی میں خود بھی بیماری میں تھی، مگر میرا ایمان، فیتھ آف اسپرٹس میرے اندر اتنا کام کرتی تھی کہ میں کہتی تھی کہ میرا خدا یہ کر سکتا ہے۔ اور اسی دوران جب میں نے ٹیسٹ کروائے نوری ہاسپٹل میں سے، اسلام آباد سے ہی، پھر ایسا ہوا کہ اس کے اندر جو رپورٹ تھی وہ آج میرے بیڈ روم میں فائل میں پڑی ہوئی ہے۔ ڈاکٹرز کہتے تھے کہ آپ کا نیچے والا حصہ پیرالائز ہو چکا ہے، اور ایک رات میں جب اٹھی صبح مارننگ میں تو میرے سے اٹھا نہیں گیا، اور میں خدا سے براہ راست بات کرنا مجھے زیادہ اچھا لگتا ہے، اور میں نشانات کے ساتھ خدا کی خدمت کر رہی ہوں۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے کہا خدا میرے وسیلہ سے اتنے بڑے کام کیے ہیں، لوگ کہیں گے یہ خود فالج زدہ ہے۔ اور میں نے اپنے دونوں ہاتھ اپنی ٹانگوں پر رکھ کر کہا، میں نے کہا خدا میرے بدن کا ایک ایک اعضا، میری ہڈیوں کا گودا، میرے بدن کے تمام اعضا تیرے جلال کے لیے ہیں، اور آج ان کے اندر تیری شفا اترے، اور یہ ٹانگیں، یہ دل، یہ روح، بدن، جان تیرے جلال کے لیے ہمیشہ استعمال ہوتا رہے گا۔ پھر ایک زبردست خدا نے میری زندگی کے اندر کام کیا، اور ڈاکٹرز نے مجھے کہا کہ آپ کو تقریباً 20 دن ہم آیوڈین رکھیں گے آپ کے گلے کے اندر، اور اس کے بعد آپ کو تنہا رہنا ہے، اکیلے میں رہنا ہے، نہ کوئی آپ سے مل سکتا ہے، نہ آپ ٹیلی فون کو یوز کر سکتی ہیں۔ اور اس دوران جب ایسا ہوا تو میں نے ایک خواب دیکھا جس کے اندر میں نے دیکھا کہ ایک ڈاکٹر ہے، اور اس نے میرے اس نس کے اندر انجیکشن گھسیڑا ہوا ہے، اور وہ اس کو ہلا رہا ہے، اور میرا بدن پورا ٹوٹتا جا رہا ہے، تکلیف کے اندر ہے۔ اور جب میں اس کو دیکھ رہی ہوں اور پیچھے میں دیکھ رہی ہوں شیطان مسکرا رہا ہے اس خواب کے اندر، اور میں نے اس کو کہا تو کر لے جو کرنا ہے، اب یہ خدا کا جلال ہی ظاہر کرے گا۔ اور ایسا ہوا کہ 20 دن کے لیے ڈاکٹرز نے میرے گلے کے اندر آیوڈین رکھی، اور اس آیوڈین کو رکھنے کے بعد انہوں نے مجھے نہیں بتایا کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہوں گے۔ اور ایسا ہوا کہ 20 دن میں نے جب کمرے میں جانا تھا، میں نے کچھ بائبل سے ریلیٹڈ بکس لی استقرائی مطالعے کے لیے، جس میں قاموس الکتاب، کلید الکتاب، تفسیر الکتاب اور بائبل مقدس جو سب کتابوں کا تاج ہے، اس کو میں نے اپنے دل سے لگایا، اور میں نے کمرے میں چلی گئی، اور ایک دن میں نے نہیں تھا بولنا، خاموش رہنا تھا آیوڈین رکھنے کے بعد۔ اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ جب اس میڈیسن نے اثر کرنا شروع کیا تو میری باڈی کے اندر زبردست قسم کی تکلیف، درد،
آج بھی جب وہ درد مجھے یاد آتا ہے میری روح کانپ جاتی ہے. اور وہ درد اتنا شدید تھا کہ سر سے لے کر پاؤں کے تلوے تک میری سکن کو اس نے پھاڑنا شروع کر دیا اور اس میں سے بلڈ رستا تھا جو میرے کپڑوں کو, میری بیڈ شیٹس کو گندا کر دیتا تھا. اور اس دوران یہ شدت بہت زیادہ تھی درد کی, اور میری والدہ شوگر پیشنٹ تھی اور وہی آتی تھی میرے کمرے میں کھانا رکھنے. جب وہ آتی تو میں ان سے چھپانے کے لیے اپنے منہ کے اوپر بلینکٹ لے لیتی. میں بہت کم رونے والوں میں سے تھی, اکثر ہمارے خاندان میں ڈیتھ ہو جاتی, میں بہت کم رونے والوں میں سے تھی. سارے خاندان کے لوگ جانتے کہ میں ایک اسٹرانگ لیڈی ہوں. اور ایسا ہوا کہ ایک دن بہت شدت بڑھ گئی درد کی اور بلڈ رس رہا تھا, اور میں مذبح پر جا کر جھک گئی اور میں زار زار رونے لگی. میں نے کہا خداوند تو نے میرے قریبی رشتے, میرے خونی رشتے مجھ سے دور کر دیے. میں نے تو اپنا بدن تیرے جلال کے لیے دیا اور اس کے اندر تو نے اتنا درد بھر دیا ہے. تو میرے کمرے کے اندر ایک روشنی آئی اور خدا نے کہا سب دور ہیں مگر اس وقت میں تیری سانس کے اندر ہوں. Praise the Lord. اور اس کے بعد میری زبان کا ٹیسٹ, یقین جانے آج تک میں ویسا ٹیسٹ نہیں لے سکی. اور وہ ٹیسٹ میری زبان سے ہوتا ہوا میرے پیٹ تک گیا. اور اس کے بعد پھر ایک بڑا ریوائول میرے چرچ کے اندر آیا جب میں نے وہ وقت پورا کیا. اور یہاں پر میں یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ اس کمرے کا انوائرمنٹ چینج ہو چکا تھا. ایک دن ایسا تھا جس میں دیکھ رہی تھی کہ میرے کمرے کی ہر چیز کے اوپر خدا کا جلال ہے. بیوٹیفل. میری باڈی کے ساتھ اس کمرے کے اندر ہر چیز پر خدا کا جلال ہے. اور ایسا ہوا کہ جب میری والدہ اس کمرے میں آئی تو وہ زمین پر جھک گئیں اور زار زار رونے لگی. اس کمرے کا انوائرمنٹ خدا نے ایسا چینج کر دیا تھا کہ اگر کوئی بیمار اس کمرے کی دہلیز کے اندر پاؤں رکھتا تو وہ شفا پا جاتا تھا. اور یہ گواہیاں آج بھی ہمارے علاقے کے اندر موجود ہیں. اور کبھی خدا نے فضل کیا, موقع ملا تو ضرور اس کو ہم میڈیا تک لے کر آئیں گے. آمین. پریز دی لارڈ. مجھے لگ رہا ہے سسٹر جی مجھے آپ کو دوبارہ بلانا پڑے گا. تھینک یو سو مچ. میں آپ سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ اتنی پاورفل ٹیسٹمنی, اور اس وقت جتنے لوگ ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں, میں دل سے خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ آج مجھے اور آپ کو یہ موقع مل رہا ہے کہ خداوند کی عظیم خادمہ سے, ان کی زندگی کے بارے میں جاننے سے, کیسے خداوند ان کے ساتھ ہم کلام ہوا اور خدا نے بتایا کہ میں یہوہ خدا ہوں. میں آپ سب کو میرے عزیزوں بتانا چاہتی ہوں کہ دعا ہمیں اختیار دیتی ہے. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ وہ پاکرو جو نبیوں کے وسیلے سے بولتا ہے وہی پاکرو میرے اور آپ کے وسیلے بولتا ہے, وہی پاکرو سسٹر سارا کے وسیلے سے بولتا ہے. تو مجھے اور آپ کو ضرورت ہے ایسے خادموں کی ٹیسٹمنی کو سننے کی, ایسی ٹیسٹمنیز کو جاننے کی کہ ہم اپنی زندگیوں کو خدا کے نام کے لیے, خدا کے جلال کے لیے سرو کر سکیں. آخری سوال میں جاننا چاہوں گی سسٹر جی آپ سے, آپ کیا کہنا چاہیں گی آئزک ٹیلی ویژن کے لیے, پاسٹر انور فضل کے لیے اور تہمینہ طارق ورشپ منسٹری کے لیے؟ میں ذاتی طور پر آپ کو بہت لائک کرتی ہوں کہ خدا نے آپ کو کم عمری میں چنا اور اپنے جلال کا وسیلہ ٹھہرایا. اور دیکھیں آپ کی خدمت کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں, اس سے زیادہ کچھ نہیں. اور پاسٹر انور فضل صاحب کے لیے میں شکر گزار ہوں کہ خدا نے پاکستان کے اندر اپنے زبردست سورما کو رکھا ہے جن کے وسیلہ سے پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر انٹرنیشنلی خدا ان کو یوز کر رہا ہے. تو سر کبھی آپ سے ملنے کا موقع تو نہیں ملا, لیکن چلیں آج اس پروگرام کے حوالے سے ہم آپ کی خدمت کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. ہم کوشش کریں گے ہم آپ کی ملاقات کروا سکیں. جی جی جی. آمین. تھینک یو ویری مچ سسٹر جی آپ کی خوبصورت ٹائم کے لیے ونس اگین. اور ہم آپ کے ساتھ ہیں آپ کی خدمت کے لیے. میری ٹیم اور آئزک ٹیلی ویژن کی ٹیم آپ کے لیے دعا گو ہے کہ خدا اپنے جلال کے لیے آپ کو اسی طرح استعمال کرتا رہے. میرا ایمان ہے میرے عزیزوں آپ نے خداوند کی خادمہ کے وسیلے سے برکت کو حاصل کیا ہے. آپ اپنی ٹیسٹمنیز ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. اگر اس پروگرام کے وسیلے سے خداوند آپ کی زندگی کو تبدیل کرتا ہے تو ضرور آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. آپ اس پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں تہمینہ طارق آفیشیل یوٹیوب چینل پر اور اس کے ساتھ ساتھ آئزک ٹیلی ویژن پر. ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ, ایک نئے مہمان کے ساتھ. تب تک دیکھتے رہیے فروٹفل لائف وتھ تہمینہ طارق.